अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे पहले माजरत, कुछ माइक के आज इश्यूज होंगे तो इसलिए थोड़ा ऊंचा बोलने की कोशिश करेंगे ताकि आपको विदाउट एनी डिस्टॉर्शन बात पहुंच सके। सबसे पहले आप सबको हज का दिन बहुत बहुत मुबारक। आज एक बहुत बड़ा, बहुत कीमती, बड़ा अहम दिन है। तो अपने मुल्क को, मुल्क के अंदर, मुल्क जिन मसाइल में घिरा हुआ है, अपने पाकिस्तानियों को, तमाम तर लोगों को, फ़लस्तीनियों को दुआओं में याद रखें। आज के अहम दिन के मौका के ऊपर आगे बढ़ेंगे यहीं से। तो बहुत सारी खबरें। आज का दिन 5 जून, जिस तारीख का शोर बहुत था, इस तारीख का इतना शोर था 5 जून को ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, नहीं हर कोई इसके हवाले से अपना चूरन बेचने मार्केट में चला था। लेकिन आज के दिन ये जानते थे कि होना कुछ नहीं है, क्योंकि जो ज़मीनी हकाइक थे, खासकर पिछले तकरीबन 1-1.5 हफ्ते से चीज़ें बड़ी क्लियर हो रही हैं, बड़े क्लैरिटी के साथ सामने आ रही है चीज़ें। हाँ, वो जंग के दिनों में एक फीलिंग ज़रूर आई थी कि शायद मामला बेहतरी की तरफ जाएं, नेशनल रिकन्सिलिएशन की जानिब हम जाएं, शायद यहीं से हम कौमी मफाहमत के रास्ते को अपनाते हुए, क्योंकि मुल्क में हालात ठीक नहीं है। लेकिन उसके बाद जैसे ही तरक्कियाँ मिली, जैसे ही मामलात बैक टू नॉर्मल होना शुरू हुए, तो जश्न के साथ साथ अब सब भूल गए कि वाकईतन मुल्क के अंदर एक कौमी, जिस तरह मकबूल तरीन फौज चाहिए, उसी तरह के मकबूल तरीन लीडर का भी अपनी आवाम के बीच होना ज़रूरी है, ताकि ऐसे मौक़ों के ऊपर वो आवाम को अच्छे से लीड कर सके। बहरहाल अब यहीं से आगे बढ़ते हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में एक हाइब्रिड निज़ाम है और 5 जून की तारीख, इसका शोर इसलिए था कि केस है अल-कादिर ट्रस्ट केस, वो लंबे अरसे से समात के लिए मुकर्रर नहीं हो सका था। और जब आज समात के लिए मुकर्रर हुआ तो या तो इमरान खान बेशतर केसेस के अंदर जमानत पर रहा है, या बेशतर केसेस अब उनके निमट चुके हैं। ये एक बड़ा हाईलाइटेड और हाइप्ड केस है, जिसके अंदर ऑब्वियसली वो इस टाइम गिरफ्तार है और एक लंबे अरसे से इसकी समात के लिए ही तारीख नहीं मिल रही थी। तो आज ये जब तारीख मिली 5 जून, तो इसके हवाले से बहुत चहमगोइयाँ थी। मजहर बरलास साहब तो मार्केट में आ गए, उन्होंने कहा कि बिल्कुल, मैंने उनका इंटरव्यू भी किया siyaset.pk पे, तो उन्होंने वहां भी इस बात पर वो कायम थे कि रिहाई हो जाएगी, चाहे ईद से 1 घंटा पहले ही क्यों ना हो। लेकिन बहरहाल तमाम तर मामलात तो हो गए, सब कुछ हो गया। लेकिन जब आज समात का दिन आया, तो समात के दिन के ऊपर, यानी 4-4.5 महीने हो चुके हैं लगभग, लेकिन अभी तक भी नैब की टीम प्रोसिक्यूशन जो है मुकम्मल नहीं कर सकी। आज नैब की टीम ने मजीद वक्त और मोहलत मांगा, तो फौरन ही अदालत ने नैब के हुक्म की पैरवी करते हुए वक्त और मोहलत दे दी और कहा कि बिल्कुल बिल्कुल आप टाइम ले लें, और समात को ईद के बाद मुलतवी कर दिया। बाहर आए जब बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, इमरान खान के वकील अलीमा खान और तमाम तर लोग जो मौजूद थे वहां पर, उन सब ने ये कहा कि हमने इस पर बहुत एहतजाज किया है कि जो है इसकी समात आज ही की जाए, मुकम्मल की जाए और मजीद वक्त ना दिया जाए। लेकिन बहरहाल अदालत ने वक्त भी दे दिया नैब को। समात भी ईद के बाद चली गई है अब, और बैरिस्टर सलमान सफदर ने बाकायदा बाहर आकर कहा है कि जमानत इमरान खान और बुशरा बीबी की लेना तो दूर की बात, अब उनके केसेस की तारीख लेना या केसेस मुकर्रर होना भी एक बहुत मुश्किल और इंतहाई कठिन कदम हो चुका है, ये सारा प्रोसेस भी। अब उसकी वजह पाकिस्तान के अंदर हाइब्रिड निज़ाम, उसकी वजह पाकिस्तान में जो अदालतें हैं उनको एज अ हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है, पाकिस्तान में जो अदलिया है और जो तमाम तर इदारे हैं वो बहुत महदूद हो चुके हैं। पाकिस्तान में अगर जबर के खिलाफ कोई कुव्वत, कोई फोर्स अगर खड़ी है डट कर, ऑब्वियसली यानी इमरान खान, तो फिर हमने देखा पाकिस्तान की हिस्ट्री भी उठाकर अगर देखें कि जबर के खिलाफ जब कोई कुव्वत खड़ी हो जाती है तो फिर उसको इस तरीके से क्रश करने की कोशिश की जाती है। लेकिन इमरान खान तो खड़ा है, वो तो डट कर खड़ा है, वो तो जुगतबाजियां कर रहा है जेल से। कभी वो शहबाज शरीफ को लेला कह देते हैं कि ये लेला है एस्टैब्लिशमेंट का, पहले उन्होंने अदली का, लोगों के मुंह पर फिर वही अल्फाज होते हैं, वो ट्रेंड करते हैं। अब आप यकीन करें, ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहे हैं मुख्तलिफ शीप्स की तस्वीरें। आप इमेजिन करें, शीप्स की तस्वीरें, वो जो दुम्बा होता है उसकी तस्वीरें, और क्यूट दुम्बे लोगों ने लगाए हुए हैं, और लिखा हुआ है कि लेला जो है वो किसी के सहारे के बगैर चल नहीं सकता, तशबीह दे रहे हैं उसको। अब किससे, अब आप देखें मौजूदा वजीर आजम से, तो ये जुगतबाजी इमरान खान ने जेल से शुरू की हुई है, यानी उन पर हालात इतने तंग करने की कोशिश की जा रही है। बाहर बैठे हुए जो कर रहे हैं उनको लग रहा है जो ज़मीनी खुदा है कि हमने बहुत तंग कर दिया है इमरान खान को, और हमने उनको बड़ा टाइटन अप कर दिया है, अब उनको सुननी पड़ेगी बात। लेकिन इसके नतीजे में हो क्या रहा है कि वो तो मजीद चार्ज है। अब जो उन्होंने पैटर्न इन चीफ वाला काम किया है खान साहब ने जेल से बैठकर, इससे एक चीज़ तो वाज़ी है ना, जो सबको नजर आ रहा है कि उन्होंने बैरिस्टर गौहर से इख्तियारात वापस लिए इनडायरेक्टली, और उनको समझ आ गई कि इन लोगों में सलाहियत नहीं है, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन उससे एक और चीज़ भी वाज़ी है, ये बहुत से लोग इसको कह रहे हैं कि ये ड्रोन अटैक किया है इमरान खान ने कुछ लोगों पर, पैटर्न इन चीफ वाला मामला, ये खुलकर ईद के बाद जरूर सामने आएगा कि मामला क्या है। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि इमरान खान ने कह दिया कि मैं तहरीक का ऐलान करता हूँ, इसका लाहेअमल आ जाएगा। तो पार्टी के जो लोग बाहर बैठे हैं वो लाहेअमल क्यों नहीं आ रहा? क्या ईद के बाद का इंतजार किया जा रहा है कि ईद गुजरेगी तो ये लाहेअमल सामने आएगा? किस चीज का वेट किया जा रहा है? क्योंकि कुछ लोग पार्टी के अंदर रिलक्टेंट दिखाई दे रहे हैं इस एहतजाज को लीड करने में, इस एहतजाज के हवाले से कोई भी बात करने में। ये मैं और आप बाकायदा साफ तौर पे देख सकते हैं कि कुछ लोग इसके ऊपर ठीक ठाक रिलक्टेंस शो कर रहे हैं, और वो आगे बढ़कर वो लाएअमल नहीं दे रहे, बल्कि कुछ ट्वीट्स ऐसी हैं इमरान खान की जिनको एक रीट्वीट का बटन ही दबाना होता है। बहुत सारे जो पार्टी के अहम रहनुमा हैं, जो पार्टी के अहम ओहदों पर फाइज हैं, वो रीट्वीट भी नहीं कर पा रहे। अब यहीं से अगर आगे बढ़े तो खबर ये है कि 9 मई वाले जो केसेस है ना, उनमें जोर जबरदस्ती से
کبھی یہ کہہ کر کہ آپ کو نوکری سے نکلوا دیا جائے گا، کبھی مختلف دھمکیاں دے کر بیانات لیے جا رہے ہیں۔ اب انسپیکٹر وسیم صاحب ہیں، 9 مئی کے ایک کیس کے اندر یہ گواہ تھے، مدعی تھے، مطلب ان کو 4 دن لگاتار بلایا جاتا رہا لیکن یہ اپنا بیان ریکارڈ نہیں کرا سکے 4 دن تک۔ شاکر محمود اوان رپورٹر ہیں، لاہور سے رپورٹ کرتے ہیں، ان پر بھی ظلم ہوا، جبر ہوا، ان کو غائب کیا گیا، ساری کہانی انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ اعجاز چودھری کہہ رہے ہیں کہ میں گواہ ہوں، انسپیکٹر وسیم کو بلایا گیا بار بار، اور جب انسپیکٹر وسیم کمرہ عدالت میں آتے تھے تو ان کی آنکھیں نم ہوتی تھیں اور وہ بیان ریکارڈ کروانے سے انکار کرتے تھے، جس پر عدالت ان کو دھمکیاں بھی دی، مطلب باقاعدہ جو عملہ ہے اس کی جانب سے بھی دھمکیاں دی گئی۔ اور شاکر محمود اوان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اعجاز چودھری وہاں پر موجود تھے۔ اعجاز چودھری کہہ رہے ہیں کہ جو ڈی ایس پی لیگل تھے، جب انسپیکٹر وسیم باہر نکلے کمرہ عدالت سے تو ڈی ایس پی لیگل نے انہیں باقاعدہ طور پہ کہا کہ اسے تن دو، اگر یہ بیان نہیں دیتا، اگر یہ بیان ریکارڈ نہیں کرواتا تو اسے تن دو، یہ الفاظ تھے، اور اس طریقے سے زور زبردستی کروا کر بیان قلم بند کروانے کی کوشش کی گئی۔ 3 روز تک بھی جب نہیں بیان ریکارڈ ہو سکا، جب وہ بار بار گئے، اس کے بعد آخرکار بیان قلم بند کروایا گیا۔ تو کبھی یاسمین راشد صاحبہ کو قرآن کی آیت پڑھتی ہیں تو یا وہ بیان دینے سے انکار کر جاتے ہیں مدعی، یا وہ بیان دیتے بھی ہیں تو کپ کپی تاری ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح ان پر بھی کپ کپی تاری تھی، ان کے ماتھے کے اوپر پسینہ تھا۔ یہ سٹوریز ہم پہلے بھی سن چکے ہیں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو obviously تنگ کرتی ہیں۔ ان لوگوں نے رات کی نیند جا کے سکون سے کرنی ہوتی ہے پوری۔ یہاں پر بہت سارے زمینی خدا ہیں جن کو ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا، لیکن کچھ لوگوں میں خوف خدا ہوتا ہے، غلط کام کرنے سے پہلے خوف خدا ضرور ان کے اندر ہوتا ہے۔ تو یہ سب جانتے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر بیانات جو آپ دلوا رہے ہیں، 9 مئی کا کیس ہی غلط ہے، سب جان رہے ہیں کہ 9 مئی کچھ بھی نہیں، آپ سی سی ٹی وی فوٹیج والی بات ہے نا وہ سامنے لائے تو 9 مئی کی تو ساری جو کہانی ہے، سارا جو معاملات ہے وہ کھل کر سامنے آ جائیں گے۔ ہاں، جو اصل میں قصوروار ہیں، جنہوں نے 9 مئی کیا، جنہوں نے واقعتاً غلط کام کیا، آگ لگائی، وہ سب کیا، ان کو ضرور سزا دیں، وہ ضرور سزا کے مستحق حقدار ہیں۔ لیکن یہ جس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے، یہ میں اور آپ اب سب جانتے ہیں۔ اور معاملات اگین کس نے چلائے؟ ہائبرڈ نظام کے اندر ایک بہت بڑا ہتھیار جو موجود تھا نظام کا، عدالتیں، انہوں نے عدالت کا ایک ٹھیکیدار بنا ہوا شخص تھا، ایک ایسا شخص تھا جو عدالت کی تاریخ کے اندر ایک کالا، اس کا جو مسخ شدہ چہرہ تھا وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس کا چہرے کو دیکھتے ہی، نام سنتے ہی اس کی کالی نیت کا احساس ہوگا۔ قاضی فائز عیسیٰ، جس کے حوالے سے اس کی پارٹی یعنی نون لیگ کہتی تھی وہ آئے گا تو ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی، اور آج وہ نہیں ہے تو وہی نون لیگ جو ہے وہ یہ بات مانتی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے ان کے خلاف پی ٹی آئی نے اتنا کچھ کیا، اس لیے عمران خان نے بہت بولا تو قاضی فائز عیسیٰ کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا، اس لیے بغض میں آ کے قاضی فائز عیسیٰ نے سب کچھ کیا۔ رانا ثناء اللہ کے سٹیٹمنٹس پچھلے ہی ہفتوں کے ریکارڈ پر موجود ہیں کہ قاضی صاحب نے کیوں یہ سب کچھ کیا، کیونکہ عمران خان جو کچھ ان کے خلاف کہتے رہے، جو ان کی بیوی کے حوالے سے کرپشن، اور اس پر میں آپ سے پچھلے ویلاگز میں بات بھی کر چکی ہوں کہ کیسز وہ ریفرنسز بالکل ٹھیک تھے۔ اختلاف یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی حق نہیں تھا، اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھیجے گئے کسی ریفرنس کو obviously اس پر بات نہیں کی جا سکتی کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی ڈومین میں نہیں آتا۔ تو یہ جو تمام تر چیزیں اب قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے، کیونکہ دیکھیے پھر سختی تو شروع ہوتی ہے نا، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، پھر الٹی گنتی بھی شروع ہوتی ہے۔ خبر آلدو کچھ جگہوں سے نگیٹ بھی کر رہی ہے، کچھ جگہوں پر کہا جا رہا ہے ابھی تک بھی وہ مطمئن ہے، لیکن اللہ بھی رسی ڈھیلی چھوڑتا ہے، obviously وقت تک ہی ہوتا ہے۔ پر اب خبر یہ آ رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں اپنے من پسند صحافیوں کو کہ میرے دماغ کی شریانیں پھٹتی ہیں، اب بہت کچھ ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں، اور ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ نے باقاعدہ طور پہ قاضی فائز عیسیٰ سے منہ بھی پھیر لیا، یعنی وہ ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ان ٹچ نہیں ہے یا بات چیت کسی قسم کی نہیں کرنا چاہ رہے۔ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ نکل کر سامنے آ رہی ہیں، یہ ساری کہانی ہے۔ اور پھر اگین الٹی گنتی شروع ہوتی ہے جب آپ کو ایک اتنا بڑا عہدہ ملتا ہے، خاص طور پہ جب آپ کو کوئی منصف کا یا نظام عدل کا یا ایک انصاف کرنے والا کا، کیونکہ یہ اللہ کی خوبی ہے، جب آپ کو اتنا بڑا کوئی عہدہ ملتا ہے نا، پھر اس کی پوچھ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اگر آپ اس کے ساتھ جسٹس نہیں کر پاتے اتنی بڑی کرسی کے ساتھ۔ اگر آپ فیل کر رہے ہیں دباؤ ہے، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ وہ دباؤ نہیں ریزسٹ کر پا رہے، آپ عہدہ چھوڑ دیں، استعفیٰ دے دیں، لیکن عہدے پر رہتے ہوئے جس طرح ظلم اور زیادتیوں کو فروغ ملا، جس طرح ظلم اور زیادتیوں کے باقاعدہ ہینڈلر، باقاعدہ سربراہ بنے رہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، یہ میں اور آپ ہم سب جانتے ہیں۔ ہمارے سامنے تاریخ اس پر لکھے گی، آنے والی نسلیں اس پر پڑھیں گی کہ قاضی فائز عیسیٰ کا کیا ایک کردار رہ چکا ہے۔ بہرحال وہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، ڈیولپنگ سٹوریز ہیں۔ آج کا دن بہت اہم ہے، بہت ساری دعائیں کریں اپنے ملک کے لیے، ہم سب کے لیے دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ عید الاضحیٰ پرسوں obviously کل پوری دنیا میں منائی جائے گی، تو ایڈوانس میں جتنے بھی میرے ویورز ہیں جو پوری دنیا سے دیکھ رہے ہیں ان سب کو مبارک ہو، اور اپنے آس پاس پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں، کیونکہ ہم تو پورا سال obviously گوشت کھاتے ہیں تو بڑا اس کے اندر ایک حصہ بھی obviously رشتہ داروں کا، مستحق افراد کا، تو زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ بانٹیں، لوگوں تک پہنچائیں، ان غریب لوگوں تک جن کو پورا سال گوشت کھانے کو، پاکستان کی جو اکانومی کے حالات ہیں وہ میں اور آپ جانتے ہیں۔ اگر آپ سڑکوں پر نکلیں، لوگوں سے بات چیت کریں، کمیونیکیٹ کریں، تو لوگ کہتے ہیں کہ پچھلے سال ہم جتنے پیسوں میں اسٹچڈ کپڑے لیتے تھے، اس سال اتنے پیسوں میں آپ کو ان سلے کپڑے مل رہے ہیں، سلے ہوئے کپڑے ڈبل اس سے بھی زیادہ مہنگے ہو چکے ہیں، تو یعنی لوگ بڑا فیس کر رہے ہیں۔ تو آس پاس اپنے ایسے لوگوں کا خیال رکھیں،
ओवरऑल इकॉनमी, मिडिल क्लास भी बहुत इफेक्ट हुई है, तो जो लो मिडिल क्लास है या जो बिल्कुल ही निचला तबका है वो किस तरह से गुजर बसर कर रहा होगा, उनका खास ख्याल रखना है आपने। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सेक्शन में फीडबैक का इजहार भी करें, ख्याल रखें अपना बहुत। अल्लाह ने के बाद।